बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे रब ताला तक पहुँचने का सबसे आसान तरीका क्या है। जब हम ये बात कर रहे होते हैं कि रब ताला तक पहुँचना है तो फिर हमारे जहन में एक बात ये आती है कि शायद अगर हम कोई वजीफ़ा पढ़ लेंगे, कोई ऐसी तस्बीह पढ़ लेंगे तो हम रब को पा लेंगे, हम रब के बहुत ज़्यादा करीब हो जाएंगे। ऐसा नहीं है। रब तो उस वक्त मिलता है जब हम सच्ची लगन से अपने रब को पुकारते हैं, जब हम बड़ी शिद्दत के साथ रब ताला से मोहब्बत करते हैं, और जब हमारे जहन में हम वक्त ये ख्याल रहता है कि हम रब ताला से मोहब्बत करते हैं और हमें रब ताला का कुर्ब चाहिए, और उस कुर्ब को हासिल करने के लिए फिर हम बहुत सी इबादत करते हैं। वो इबादत करते हैं जो कि फ़र्ज़ है हम पर, वो इबादत करते हैं जो कि नफली इबादत के ज़ुमरे में आती हैं। फिर बात ये आती है कि जो वज़ाइफ और जो तस्बीहात हम पढ़ते हैं तो क्या उनका असर नहीं होता? तो उसका जवाब बिल्कुल है। मेरे मुर्शिद सैयद सरफराज अहमद शाह साहब फरमाते हैं कि रब जो है वो तस्बीहात और वज़ाइफ से नहीं मिलता, बल्कि रब तो तब मिलता है जब दिल में बड़ी सच्ची लगन हो कि मुझे रब तक पहुंचना है। जब हमारे जहन में हम वक्त ये ख्याल हो कि मुझे रब ताला का कुर्ब चाहिए, मुझे कोई एक अच्छा काम करना है, मुझे ऐसे काम करने हैं, मेरे अमाल इतने अच्छे होने चाहिए कि रब ताला मेरे बड़े करीब हो जाए, मुझे रब ताला का कुर्ब चाहिए। जब इस लगन के साथ जब हम वज़ाइफ पढ़ते हैं या तस्बीहात करते हैं तो फिर तस्बीहात का असर होता है। अगर हम सरसरी तौर पर कोई भी तस्बीह पढ़ लें और हम ये सोचें कि शायद हम रब के करीब हो जाएंगे, तो भी ऐसा मुमकिन नहीं है। हमें अपने दिल को कुदूरतों से पाक करना है, हमें अपने दिल को नफ़रतों से पाक करना है, हर किस्म की बुराई से ख़ुद को दूर करना है, क्योंकि हमारा दिल वो जगह है जहाँ पे हम चाह रहे हैं कि हमारे रब का बसेरा हो। तो पहले इस दिल से तमाम गंदगियों को, तमाम आलाइशों को दूर करना है, ताकि उसके बाद रब ताला को उसका घर जो है ना बड़ा पाक साफ करके दें, तभी तो रब जो है उस घर में आकर बसेगा। रब ताला ने जो हमें फ़र्ज़ इबादत का हुक्म दिया है, हम उस हुक्म की बजा आवरी करें। फिर उसके साथ साथ जो नफली इबादत हैं हम उनको भी अदा करें। अब फ़र्ज़ नमाज़ों के बारे में ये आ गया कि जो भी हमारे डिपेंडेंट्स हैं, जो हमारे दुनियावी काम है वो भी हमने साथ में करनी है, अपने डिपेंडेंट्स का ख्याल भी करना है, और साथ में हमने फ़र्ज़ इबादत भी करनी ही करनी है। और नफली इबादत में थोड़ी सी जो रिलैक्सेशन हम देखते हैं कि मिल जाती है कि नफली इबादत में अगर ये है कि आपके डिपेंडेंट्स जो हैं वो नज़रअंदाज ना हो। डिपेंडेंट्स में कौन आ जाता है? आपके बीवी बच्चे आ जाते हैं, आपके बहन भाई आ जाते हैं, आपके माँ बाप आ जाते हैं, तो उनकी ज़िम्मेदारी पूरी करना जो है वो भी बहुत ज़रूरी है। क्योंकि हम देखते हैं कि हम अब जब भी अपनी इस्लामी तालीमात पर नज़र डालें तो हमें ये मालूम होता है कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तर्क दुनिया इख्तियार नहीं की थी, बल्कि दुनिया भी भरपूर तरीके से गुजारी थी और दीन पर भी अमल पैरा रहे। और जो हम अगर सुन्नत नबवी पर अमल करना शुरू कर दें और हम अपने जो डिपेंडेंट्स हैं उनका भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखें और अल्लाह ताला की इबादत भी करते रहें, तो फिर डेफिनेटली रब जो है वो हमें ज़रूर मिलेगा। लेकिन उसमें जो शर्त आ जाती है ना, शर्त यही आ जाती है जो कि अवलीन शर्त है कि दिल में लगन होनी चाहिए, जिस दिल में ये तलब होनी चाहिए कि मुझे रब के करीब जाना है। क्योंकि हमें तो हम वक्त अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए ना, कि जो हम लोग हैं, जो इंसानी रूह की तख्लीक है वो अल्लाह ताला ने अपने नूर से की है। तो हमें तो अल्लाह ताला का शुक्र गुज़ार होना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें इतना एक आला मकाम दिया, अल्लाह ताला ने हमें इस दुनिया में अपना नायब बना कर भेजा। फिर अगर हम देखें तो जो इंसानी रूह की जो तख्लीक हुई है जो अल्लाह ताला के नूर से हुई है, तो फिर जहन में ये बात आती है कि भाई अगर रूह पाक है तो फिर जो हम बहुत सी बुराइयों में फंसे हुए हैं, बहुत सी बुराइयां कर रहे हैं, तो रूह तो पाक थी, फिर हमने इतने गुनाह कर दिए, अपनी रूह को आलूदा कर दिया, तो शायद जो है वो रोज़े हश्र हमारी हमसे बाज़ पुरस नहीं होगी। तो फिर बाज़ पुरस का क्यों कहा गया? तो इससे रिलेटेड बहुत से क्वेश्चंस हमारे माइंड में आते हैं। तो जब हम इस बात पर गौर करते हैं, जब हम बुज़ुर्गों को पढ़ते हैं, तो फिर हमें आइडिया होता है कि अल्लाह ताला ने इंसानी रूह की तख्लीक अपने नूर से की। उसके बाद नूर के गुस्ल देने के बाद जब रूह को इस दुनिया में भेजा तो उस रूह को इख्तियारात देकर आज़ाद कर दिया। और ये मैं आपको बताऊं कि इसकी डिटेल आपको मिलेगी सैयद सरफराज अहमद शाह साहब जो कि मेरे मुर्शिद हैं, उनकी किताब जहान फ़कीर में। मैं आपको बता दूं कि पेज नंबर 221 पे आपको इसकी डिटेल भी मिल जाएगी। आप उसको ज़रूर पढ़िएगा कि जब रूह को इख्तियारात देकर
آزاد کر دیا گیا، زمین پر بھیج دیا گیا، تو وہ اختیارات یہ تھے کہ وہ کیا کام کرنا چاہتی ہے، اور ساتھ میں اس کو بتا دیا کہ کیا اچھا ہے اور کیا برا ہے۔ پھر اس کے بعد اس کے پاس اختیار تھا کہ اس نے کس راستے پر چلنا ہے، کیونکہ احکامات جو ہیں وہ واضح طور پر بیان کر دیے گئے کہ کیا اچھا کام ہے، کیا برا ہے، کون سا خیر کا راستہ ہے اور کون سا شر کا راستہ ہے۔ جزا و سزا کا کانسیپٹ بھی بتا دیا گیا، بڑے کلیئرلی ڈیفائن کر دیا گیا کہ یہ اچھے کام ہیں، اگر یہ کام کرو گے تو اس کی جزا ملے گی، یہ تمام برے کام ہیں، اگر ان کو سر انجام دیا تو پھر سزا کے مستحق ٹھہرو گے۔ یہ ہر روح پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس نے اپنے ان اختیارات کو کس طرح سے استعمال کیا۔ اگر کوئی روح بہت اچھے کام سر انجام دیتی ہے تو وہ آبویسلی بہت اچھی ہے، اپنی روح کو ہم صحیح طرح سے لے کے بڑھ رہے ہیں، لیکن اگر کوئی روح جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات سے نافرمانی کرتی ہے، سرکشی کر جاتی ہے، غلط کام کر رہی ہوتی ہے، ایسے کام سے انجام دیتی ہے جس سے منع کیا گیا ہے، تو اس میں اس روح کی جو اصل بناوٹ ہے کہ روح کی جو تخلیق اللہ تعالیٰ کے نور سے ہوئی ہے، اس بناوٹ میں کہیں کوئی کمی نہیں ہے، نہ ہی یہ چیز اس میں جاتی ہے۔ اس میں روح کی بیسک فارمیشن کا کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ یہ اس روح کے اختیارات ہیں جو کہ اس کو عطا کر دیے گئے تھے زمین پر بھیجنے سے پہلے، اور یہ اس کی اپنی پھر چوائس تھی کہ اس نے کیا کیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے احکامات جو ہیں وہ تو بڑے کلیئر کٹ ہمارے سامنے موجود تھے۔ پھر اگر ہم دیکھیں تو سورہ 3 کی آیات میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، جو کہ میں ابھی اسی کتاب سے آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنا چاہ رہی ہوں۔ سورہ 3 میں رب تعالیٰ نے فرما دیا کہ یہ انسان انتہائی پستی کی طرف چلا جاتا ہے، اور اس سے پہلے یہ کہہ دیا کہ انسان رب تعالیٰ کی بہترین تخلیق ہے۔ اب سوال یہ آتا ہے کہ احسن تکوین کہا گیا تو رب تعالیٰ کی وہ بہترین تخلیق پستی کی طرف کیسے جا سکتی ہے؟ تو اس کا جواب بھی بڑی خوبصورتی سے ہمیں اس کتاب میں ملتا ہے کہ سورہ 3 کے شروع میں انسان کو احسن تکوین کہا گیا، اور اسی سورہ کے تقریباً آخر میں فرما دیا گیا کہ یہ انسان انتہائی پستی کی طرف چلا جاتا ہے، اور انسان کے پاس اختیار ہے کہ وہ کسی سمت بھی چلا جائے۔ اگر گناہوں کی طرف چلا جائے تو انتہائی پستی کو چھو لے گا، اور اگر نیکی کی طرف چلا جائے گا تو انتہائی بلندی پر چلا جائے گا، اور یہ انسان ہی ہے جسے فرشتوں نے سجدہ کیا۔ سبحان اللہ۔ تو وہ انسان جس کو فرشتوں نے سجدہ کیا، جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنا خلیفہ بنا کر زمین پر اتارا، جسے اللہ تعالیٰ نے یہاں دنیا میں بھیجا اپنا نائب بنا کر، تو انسان کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ اپنی روح کی لطافت کا خیال رکھے، اپنی روح کو پرواز دے، اپنی روح کو ان احکامات پر عمل پیرا ہونے کی طرف لے کر بڑھے جن کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے۔ اپنی روح کو برا گندہ نہ کرے، بلکہ اپنی روح کو بڑا پاک صاف رکھے، کیونکہ یہی وہ روح ہے جس نے واپس لوٹ کر اپنے اسے مالک حقیقی سے جا ملنا ہے۔ تو گو کہ اصل جو بیسک فارمیشن ہے روح کی، اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جو ہم کام سر انجام دے رہے ہوتے ہیں، جو ہم برائیاں سر انجام دے رہے ہوتے ہیں دنیا میں، لیکن پھر بھی ہمیں خیال کرنا ہے کہ ہمارے پاس اختیار ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بڑے کلیئر کٹ احکامات کے ساتھ ساتھ ہمیں اختیار دیا ہے، تو ان اختیارات کو صحیح معنوں میں استعمال کریں، ان اختیارات کو ان جگہوں پر استعمال کریں، ان کاموں کو سر انجام دینے میں اپنی صحیح کریں جن احکامات کو، جن کاموں کو کرنے کا حکم میرے رب تعالیٰ نے دیا ہے۔ پھر رب تعالیٰ بھی ہمیں مل جائے گا، اور رب تعالیٰ کی خوشنودی بھی ہمیں حاصل ہو جائے گی، رب تعالیٰ کی رضا حاصل ہو جائے گی، اور کہتے ہیں نا کہ جب رب مل گیا تو پھر کچھ اور نہیں چاہیے ہوتا۔